टी आई की 13 साला हुकूमत के बावजूद के पी में तरक्की नाम की कोई चीज़, एक तो सुस्त रवि होती है, लेकिन तरक्की नाम की कोई चीज़ वहाँ पर सिरे से है ही नहीं, दिखाई ही नहीं देती। जबकि अगर इसका तकाबला किया जाए पंजाब के साथ, तो पंजाब में हालिया महीनों में इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ, ट्रांसपोर्ट, एजुकेशन के मुताद्दद मंसूबे तेज़ रफ्तारी से मुकम्मल किए जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा जहाँ तब्दीली की हुकूमत बड़ी साफ और साफ चलने के दावे के साथ आके बड़ी गंदी चल रही है। हर प्रोजेक्ट में वहाँ पर गंदगी होती है, करप्शन होती है, पैसे जेबों में जाते हैं और प्रोजेक्ट कहीं नज़र नहीं आते। अपना तुर्रा और अपना वतीरा बना रखा है। यही जो स्ट्रेटजी है, यही लाए हामल पंजाब में मरियम नवाज़ की जो हुकूमत है, उन्होंने भी इस उसूल को सख्ती से वो इस पे कारबंद है और उसी पे वो काम कर रही हैं। 66% खैबर पख्तूनख्वा की 66% आबादी सुई गैस से महरूम है। यहाँ तक कि गैस की शकरदारा, कोहाट वगैरह से और करक से निकलने वाली गैस चाहिए तो ये था कि 3.25 साल ये लोग हुकूमत में थे, ये लोगों को गैस देते, लेकिन उन्होंने इस पर कोई काम नहीं किया। वफाकी हुकूमत ने पंजाब में तवानाई मंसूबों पर खुसूसी तवज्जो दी है, जहाँ से सूरत हाल निस्बतन काफ़ी बेहतर हो रही है और बेहतर हो चुकी है और मज़ीद उसमें बेहतरी लाई जा रही है। यही गैलप सर्वे कहता है कि 77% नौजवान पार्क से, 81% लाइब्रेरी से और 70% कम्युनिटी सेंटर से महरूम हैं। ये वही अफराद हैं जिनको ये बताया गया था कि तब्दीली सरकार की हुकूमत आएगी तो हर तहसील में आपको, हर यूनियन कौंसिल में खेलों के मैदान मिलेंगे, लेकिन शायद वो कहीं मरीख पे बनाए गए हों, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में उनका वजूद कहीं पर कभी भी हमने नहीं देखा, ना आवाम ने देखा है। बल्कि मैं सारी पाकिस्तानी कौम और मीडिया वालों को कहता हूँ कि ज़रूर जाइए और चेक करें कि वो खेलों के मैदान कहाँ पर बने हैं। अगर कहीं हैं तो हम भी उसको देखेंगे, ज़रूर हम देखेंगे। कोई यूथ सेंटर्स मंसूबे फ़ाल नहीं है, जबकि इसके बरक्स ये तमाम सहूलियात पंजाब में मरियम नवाज़ की हुकूमत दे चुकी है और दे रही है। तो अगर मैं आगे बोलूँ, इस पर बात करूँ, तो PTI की 13 साला हुकूमत के बावजूद के पी में तरक्की नाम की कोई चीज़, एक तो सुस्त रवि होती है, लेकिन तरक्की नाम की कोई चीज़ वहाँ पर सिरे से है ही नहीं, दिखाई ही नहीं देती। जबकि अगर इसका तकाबला किया जाए पंजाब के साथ, तो पंजाब में हालिया महीनों में इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ, ट्रांसपोर्ट, एजुकेशन के मुताद्दद मंसूबे तेज़ रफ्तारी से मुकम्मल किए जा रहे हैं। 52% अफराद के मुताबिक गैलप सर्वे कहता है कि खैबर पख्तूनख्वा में तरक्याती फंड्स करप्शन की नज़र हो जाते हैं। आज मैं कौम के सामने ये बात रखना चाहता हूँ कि दिस इज़ वेरी कॉमन इन खैबर पख्तूनख्वा। ये बड़ी मशहूर बात है कि अगर आपको अपने हलके में पैसे चाहिए, फंड्स चाहिए, तो पैसे वहाँ पर पैसों से ख़रीदे जाते हैं। फंड्स पैसों से ख़रीदे जाते हैं। अभी 2 माह पहले जो रेट था तो वो 10% था। आप 1 करोड़ रुपए के फंड 10 लाख रुपए से ख़रीद सकते हैं। 10 करोड़ रुपए के फंड आप 1 करोड़ रुपए से ख़रीद सकते हैं। दिस इज़ व्हाट हैपनिंग इन खैबर पख्तूनख्वा, जहाँ तब्दीली की हुकूमत बड़ी साफ और साफ चलने के दावे के साथ आके बड़ी गंदी चल रही है और हर जगह आलाइशों जैसी सूरत हाल बनी हुई है। 71% बशमूल 65% ऑफ PTI वोटर्स एंड सपोर्टर्स, 71% अफराद, जिसमें 62% अफराद PTI के अपने वोटर सपोर्टर शामिल हैं, वो कहते हैं कि मेगा प्रोजेक्ट्स की शफाफियत वो इंक्वायरी के हक में है, क्योंकि वो समझते हैं कि हर प्रोजेक्ट में चोरी होती है, हर प्रोजेक्ट में वहाँ पर गंदगी होती है, करप्शन होती है, पैसे जेबों में जाते हैं और प्रोजेक्ट कहीं नज़र नहीं आते, बल्कि प्रोजेक्ट शुरू होकर अभी इसकी जन्म हुई ही नहीं होती है और वो प्रोजेक्ट जो हैं वो दम तोड़ देते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं। इस बात का इजहार है कि अवामी शफाफियत की कदर करते हैं, जैसे कि वफाकी पंजाब
حکومتیں فراہم کر رہی ہیں. میرے خیال میں جو وزیر اعظم شہباز شریف نے شفافیت کے ایک نئے ریکارڈ قائم کر دیے ہیں, آئی تھنک کہ میرے خیال میں اس پہ انہیں ان کی ستائش بنتی ہے کہ جو وہ کر رہے ہیں میرٹ پر کر رہے ہیں. بلکہ ان کی ایک بات بڑی اچھی لگی, اس دن ساری قوم نے سنی ہوگی کہ اگر مجھ سے اللہ پوچھے گا کہ آپ نے پاکستان کے لیے کیا کیا, تو وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ میں نے پاکستان میں میرٹ پر کام کیا. گیلپ سروے, تھوڑا سا 2 منٹ اور بولیں گے پھر میں تیسرے ایشو پہ جاؤں گا, کہ خیبر پختونخوا کی اپنی عوام, یہ گیلپ سروے کہتا ہے کہ جو احتجاج کی یہ مارچز ہوتے ہیں خیبر پختونخوا سے, انتشاری مارچ جو کہلاتے ہیں, جیسے 26 نومبر کو ہوا, بندوقیں لہراتے ہوئے آتے ہیں اور اسلام آباد پہنچ کر 10-15 لوگ رینجرز اور پولیس کے یہ لوگ ناشتے میں کھا جاتے ہیں. ایسے احتجاج کے خلاف ہیں, اور صرف خیبر پختونخوا کے عوام نہیں, پورے پاکستان کے عوام اس کے خلاف ہیں. لیکن جو سروے خیبر پختونخوا میں ہوا ہے اس میں تحریک انصاف کے اپنے کارکن, تحریک انصاف کے اپنے ووٹرز بھی اس کو مسترد کرتے ہیں. اگر سابق وزرائے اعلیٰ کے ساتھ موجودہ زلفوں والی سرکار, مونچھوں والی سرکار کی کارکردگی کا وہ کیا جائے, تقابلہ کیا جائے, کمپیریزن کیا جائے, میں اکثر ان کو کہتا ہوں کہ علی امین صاحب لمبے بال اور بڑی مونچھ رکھنے سے کارکردگی صرف بہتر نہیں ہوتی. کالا جوڑا اور کالی واسکٹ پہننے سے آپ ٹک ٹاک بنا سکتے ہیں, لیکن عوام کی تقدیر نہیں بدلتی, عوام ترقی نہیں کرتی. اگر کمپیریزن کیا جائے ان کے گزشتہ دور حکومت میں, جن پہ خود وہ ایک کئی درجن سوالیہ نشان ہیں ان کی کارکردگی پر محمود خان سے, تو ان کو گیلپ سروے میں 52% ووٹ دیے جاتے ہیں, اور علی امین صاحب کو بڑی ہی مایوس کن کارکردگی کے ساتھ 37% ووٹ ملتے ہیں, جو ان کے فیلئر اور ان کی ناکامی کا ایک منہ بولتا ثبوت ہے. لوگ کہتے ہیں 85% خیبر پختونخوا کے, جس میں تحریک انصاف کے اپنے ووٹرز کی ایک بڑی تعداد شامل ہے, وہ کہتے ہیں 85% اس سروے کے لوگ کہتے ہیں کہ صوبائی حکومت وفاقی حکومت سے مل کر کام کرے. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ 12-13 سال میں خیبر پختونخوا میں کوئی ایک نیا ہسپتال نہیں بنا. 12-13 سال میں خیبر پختونخوا میں تبدیلی کی حکومت آنے کے باوجود 4.25 سال ان کی فیڈرل میں حکومت تھی, سینکڑوں ارب روپیہ, ہزاروں ارب روپیہ ان کو وفاق دیتا ہے, لیکن نہ کبھی اسکول بنتا ہے, نہ اسپتال بنتا ہے, نہ BHU بنتا ہے, نہ کوئی قبائلی اضلاع میں ترقی ہوتی ہے, اور نہ ہی پولیس کو اسلحہ, بارود اور بندوق دی جاتی ہے, نہ کاؤنٹر ٹیررزم کو پیسے دیے جاتے ہیں. صوبائی حکومت کو مشورہ دیا گیا ہے عوام نے کہ وہ وفاق کے ساتھ مل بیٹھ کر کام کرے. اسی میں بھلائی ہے, اسی میں ترقی ہے. وفاق کے خلاف احتجاجی تبدیلی لانے کا مؤثر طریقہ. اب یہ وہ بیانیہ ہے جس پہ یہ لوگ بیانیہ لڑتے ہیں کہ لوگوں کے جذبات سے کھیل کر, جھوٹا بیانیہ دے کر, جذباتی ماحول بنا کر یہ کہتے ہیں بندوق لے کر جائیں گے, لشکر لے کر جائیں گے, اور اس پر ہم اپنے قیدی کو چھڑا کر لائیں گے. بھائی ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ وٹ ڈو یو تھنک, آپ ایتھوپیا میں ہیں, آپ سری لنکا میں ہیں, آپ کہیں ساؤتھ افریقہ کے جنگلوں میں, وہاں پہ بھی ایسا کوئی قانون نہیں ہے کہ جس بندے کو عدالت نے 14 سال کے بامشقت کی سزا اس کے اہل و عیال سمیت سنائی ہو, آپ کہتے ہیں کہ ہم لشکر لا کر اس کو چھڑائیں گے. وٹ ڈو یو تھنک, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ بازو مروڑ کر اپنا قیدی لے جائیں گے؟ وٹ ڈو یو تھنک, یہ بنانا ریپبلک ہے؟ ہمارے نروز آپ کو نہیں معلوم. میں بتا دوں علی امین صاحب, آپ کو بھی اور آپ کے لیڈر کو بھی, آپ کی پوری جماعت کو, کہ 126 دن کا دھرنا نواز شریف نے برداشت کیا تھا. اس کے نروز کا آپ کو اندازہ ہو گیا تھا کہ کتنے مضبوط اعصاب کے مالک تھے. تو یہ بھی یاد رکھیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف, ان کی جماعت اور ان کی کابینٹ, یہ اتحادی حکومت
اور شہباز شریف صاحب خود وہ نواز شریف کے اپڈیٹڈ ورژن ہے، اور وہ اسے آپ کو کبھی بھی جو ہے تو یہ جو غلط فہمی ہے کہ آپ بازو مروڑ لیں گے اور آپ نے قیدی لے جائیں گے، ایسے نہیں ہوگا۔ قانون اور عدالت سے ماورا کسی کو رہائی نہیں مل سکتی۔ اب اگر میں گیلپ سروے کا ایک اور آپ کے سامنے رکھوں جس میں مریم نواز شریف اور علی یمین گنڈا پور کی حکومت، پاکستان تحریک انصاف، بڑا شوق ہے نا ان کو، یہ کہتے ہیں کہ پنجاب کی حکومت کچھ نہیں ہے، ہماری حکومت تو وہ ہے، فلاں ہے، پنجاب کی حکومت تو ٹک ٹاک پہ چلتی ہے۔ یہ گیلپ کا سروے کہتا ہے کہ مریم نواز شریف کی حکومت کو اور اچھی طرز حکمرانی کو 50% لوگوں نے پسند کیا ہے، اور آپ کو صرف 39% ووٹ ملے ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ یہاں پہ وہ بات بڑی درست ہے کہ زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو، آپ کسی سے مقابلہ نہ کریں۔ جتنی محنت آپ کرتے ہیں شرنگیزی میں، انتشار میں اور فساد پھیلانے میں، تو میرے خیال میں اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگوں کی ترقی پر، بدقسمتی سے بن گئے ہیں، آپ کو اللہ نے ایک موقع دے دیا ہے، آپ وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں، تو آپ لوگوں کے لیے اگر کچھ کام کریں گے تو یہ آپ کی سیاست کے لیے اور آپ کی آخرت دونوں کے لیے بہتر ہوگا۔ گیلپ سروے یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے دھرنوں میں اور احتجاج میں اپنا وقت ضائع کیا ہے، بلکہ عوام کا بھی وقت ضائع کیا ہے۔ لوگوں نے اس کو ناپسند کیا ہے، جس کو ہم سمجھتے ہیں جو خیبر پختونخوا کے عوام میں یہ شعور اور تبدیلی آئی ہے، اس کو یہ قابل ستائش ہے اور ہم اس کو سراہتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس گیلپ سروے کا مطلب یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے عوام کو سمجھ آ گئی ہے کہ کھوکھلے نعروں میں اور حقیقی معنوں میں کام کرنے میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے۔ فلمی ڈائلاگ بازی، روزانہ کبھی گبر سنگھ کے ڈائلاگ بولنا، کبھی مصطفیٰ قریشی بن جانا، کبھی نعمت سرحدی بن جانا، کبھی سلطان راہی اور کبھی بدر منیر بن جانا، کبھی نعمت سرحدی بن جانا، میرے خیال میں اس سے کام اتنا ہی چل سکتا ہے جتنا آپ نے چلا لیا، بلکہ آپ کچھ زیادہ ہی چل گئے، اتنا بھی نہیں چلنا چاہیے تھا۔ تو میرے خیال میں اٹس ٹائم کہ آپ کام پہ توجہ دیں۔ وفاق کے خلاف ہونے والے مظاہروں میں شرکت، اس پہ بھی عوام کی ایک بڑی تعداد نے اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کیا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس سروے کے مطابق، اور اس سے پہلے ہماری اپنی جو سروے تھی اس کے مطابق، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ معاملات اب کلوز ہو چکے ہیں۔ اب خیبر پختونخوا سے لوگ گاڑیاں بھر بھر کے اسلام آباد پہ یلغار اور یہاں پر آ کر لڈیاں ڈالنا، انتشار پھیلانا، لوگ اس کے حق میں بالکل بھی نہیں ہیں اور وہ وقت ضائع نہیں کرنا چاہتے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی کارکردگی پر بھی سوال اٹھے ہیں، جس کو لوگوں نے ایک بڑی تعداد نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا ہے۔ روزگار کی فراہمی میں لوگوں نے مایوسی کا اظہار کیا ہے، حالانکہ وہاں پر جتنے پیسے ان کو ملتے ہیں، جتنے وسائل ان کے پاس ہیں اور جتنے اختیارات ان کے پاس ہیں، تو چاہیے یہ تھا کہ یہ وفاق کے ساتھ مل کر اپنے اختیارات اور اپنے وسائل میں مزید یہ اضافہ کرتے اور لوگوں کو روزگار فراہم کرتے، لیکن یہ ان کی پرائیورٹیز میں شامل نہیں ہے۔ 62% لوگوں نے اس رائے دہی میں حصہ لیا کہ اس وقت لٹریسی ریشو جو ہے وہ خیبر پختونخوا کی سندھ میں پنجاب سے اور بلوچستان سے نیچے آئی ہے، جس پہ لوگوں نے مایوسی کا اظہار کیا ہے۔ اس وقت خیبر پختونخوا 51% لٹریسی ریشو کے ساتھ پاکستان میں چوتھے نمبر پر ہے، جو ایک مایوس کن کارکردگی ہے۔ کبھی خیبر پختونخوا کہ میں لٹریسی ریشو، شرح تعلیم، یہ پنجاب کے بعد دوسرے نمبر پر ہوا کرتی تھی۔
86% गैलप सर्वे के लोग जिन्होंने इस सर्वे में हिस्सा लिया वो कहते हैं कि, और उन्होंने मशवरा दिया कि आप वफाक के साथ मिलकर काम करें और मुल्क को और सूबे को एक अलाइनमेंट में, एक ही फ्रीक्वेंसी में और एक ही एजेंडे पे चलना चाहिए, ताकि तरक्की का वो सफ़र जो पूरा पाकिस्तान तय कर रहा है, जो पूरा पाकिस्तान, बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब तरक्की के मनाजिल तय कर रहा है, खैबर पख्तूनख्वा के लोग भी उस तरक्की के सफ़र में शामिल होना चाहते हैं। अब मैं आखिरी आइटम पे आता हूँ, 2-4 चीज़ें आपके सामने रखता हूँ और फिर कौम उसके बाद फैसला करे कि ये जो बात की जाती है कि बानी चेयरमैन पीटीआई के उनको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है, कैद तन्हाई में, तो मैं कौम से सवाल करना चाहता हूँ, हम क्या करें? उनको वहाँ पे कोई लकी रानी सर्कस में रखें, वहाँ पे उनके लिए कोई म्यूज़िक शो रखा करें, वहाँ पे कोई कवाली नाइट हो, क्या हो? कैद तन्हाई होता है। हम खुद कैद काट कर आए हैं, मैं खुद आपके सामने कौम के सामने बैठा हूँ, मैं 14 बार जेल गया हूँ, हम तो तखानों में रहे हैं, इनके पास तो कूलर है, पंखा है, इनके पास तो वर्जिश की मशीनें हैं, 10-10 लाख रुपए का खाना खा जाते हैं। तो ये कैसी कैद तन्हाई है, ये कैसी सॉलिटरी कन्फाइनमेंट है? क्या चाहते हैं? क्या अली अमीन साहब को उनके पास भेज दिया जाए कि उनके साथ रहें? क्या समझ, ये बात हमें समझ नहीं आती है। जिसको सज़ा होती है वही कैद काटता है, और ये बातें करना कि उनको सताया जाता है, बिलीव मी, ये पाकिस्तानी कौम को हम बावर कराना चाहते हैं। मैं ऑन बिहाफ ऑफ फेडरल गवर्नमेंट एंड वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ये बात बड़े दावे के साथ कहता हूँ कि वी हैव गॉट नथिंग टू डू कि हम किसी कैदी के साथ उसकी जेल में उसके जो उसका एक अहाता होता है जिसमें वो कैद हैं, उसमें हम बिच्छू छोड़ दें, जैसे हमारे राना सनाउल्लाह साहब पे छोड़े जाते थे। हम उनके सेल में कोई सांप छोड़ दें, जैसे अहसन इकबाल साहब पे छोड़े जाते थे, जैसे ख्वाजा साद रफ़ीक को सताया जाता था, जैसे ख्वाजा आसिफ साहब को सताया जाता था, जैसे कमरुल इस्लाम को सताया गया, जैसे मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को सताया गया था, बावजूद इसके कि उन्होंने 2 बाईपास किए हुए थे और उनके सामने उनकी बेटी को गिरफ्तार किया गया था, उनके भाई को गिरफ्तार किया गया, उनके भतीजों को गिरफ्तार किया गया, उनके दामाद को गिरफ्तार किया, उनकी पार्टी के एक बंदे को गिरफ्तार किया गया और फिर जेल में उनको सताया। ये नहीं कहा हमने कि मुझे आने दो, मैं तुम्हारा एसी भी उतार दूंगा। ये कहते हैं कि मरियम नवाज जो है तो वो वज़ीर आला पंजाब, वो इनको जेल में सताती है। मैं कहता हूँ मरियम नवाज के पास इतना वक्त ही नहीं है, वो आवाम की खिदमत से वो फारिग ही नहीं होते हैं। हफ्ते में 7 दिन वो काम करते हैं, एक दिन में 18 घंटे वो काम करते हैं, खिदमत करते हैं। उनके पास इतना फालतू वक्त नहीं है कि वो ये मालूम करें कि खान साहब के साल में हैं और बुशरा बीबी के साल में हैं। बात सारी ये है कि पहले आप कैद में थे तो आपने अंगूठियाँ भी चुराई, आपने तोशा खाना पे भी हाथ साफ किया, आपने हार भी चुराए, आपने क्लाशनकोफ भी चुराई और आपने ड्रामे भी रचाए कि आते साथ आपने बहुत ही अपने आप को महात्मा साबित करने के लिए वज़ीर आज़म हाउस की भैंसें भी नीलाम कर दी, वहाँ की 1 दर्जन गाड़ियाँ भी नहीं, और उससे कीमती गाड़ियाँ फिर आपने और मज़ीद इम्पोर्ट करके आप ले आए। तो दिस इज़ व्हाट यू डिड इन द पास्ट, दैट वाज हिपोक्रेसी, वो मुनाफिकत थी। कौम को एक तस्वीर दिखाकर आपने धोखा किया है। फरागोगी जैसे लोगों को लॉन्च करके, जुल्फी बुखारी जैसे लोगों को लॉन्च करके मनी मेकिंग किया गया है। और तहरीक इंसाफ, मैं समझता हूँ कि कोई तहरीक चलाने के अब ना वो पोजीशन में है, न उनमें सकत है, न उनमें ताकत है,